इंसान इस ज़मीन पर कदम रखते ही इस दुनिया को समझने, इसकी बनावट, निज़ाम और राजों को जानने की जस्तजू में लग गया और उसने कायनात में ऐसी निशानियां देखी जिसने उसे सोचने पर मजबूर कर दिया कि ये दुनिया बिना किसी खालिक के नहीं चल रही और न ही इतना पेचीदा निज़ाम बिना किसी खालिक के कंट्रोल के चल सकता है। इस सवाल का जवाब अल्लाह ने अपने पैगंबरों पर नाजिल करदा आसमानी किताबों में दिया। लिहाजा जब कुरैश मक्का हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई मौजज़ा दिखाने को कहा करते तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें यही जवाब देते कि यह कुरान ही आपका सबसे बड़ा मौजज़ा है, क्योंकि यह किताब न सिर्फ उस जमाने के वाक़ियात और हालात और तमाम मसाइल के लिए नूर और हिदायत थी, बल्कि आने वाले ज़माने के लिए भी मशाले राह है, जिसमें फल्कियात, नबातियात, फेपोजिनियात, मबादल तिबियात, अर्जियात और रियाजियात की बेशुमार बातें और हैरत अंगेज राज मौजूद है, जिसे आज की जदीद साइंस दरियाफ्त कर रही है और हैरत से इस मुकद्दस किताब की तरफ देख रही है जो 1500 साल पहले अरब के बंजर सहरा से निकला, जहां साइंस और टेक्नोलॉजी का नामो निशान तक नहीं था। इस मुकद्दस कलाम में इस कायनात के बेशुमार राज मौजूद है, जिनमें से चंद एक निकात का हम जिक्र करेंगे। लोहा जमीन पर मुख्तलिफ शक्ल में पाया जाता है, मगर ये जमीन का मादा नहीं बल्कि ये आसमान से इस दुनिया में आया है। साइंस के इस नई तहकीक के मुताबिक लाखों करोड़ों साल पहले कुछ सितारे धमाके से फटे और जमीन पर गिरने वाले मेटेरोइड से लोहा ही जमीन पर आया, जिसका जिक्र कुरान मजीद में कुछ यूं है, और हमने लोहे को जबरदस्त ताकत देकर उतारा ताकि इंसान इसका फायदा उठा सके। आज से 1400 साल पहले जब कॉस्मोलॉजी का इल्म मौजूद नहीं था और न ही टेलीस्कोप की दरियाफ्त हुई थी, उस वक्त कुरान मजीद ने इस कायनात के बारे में कहा था और आसमान को हमने अपनी कुदरत से बनाया और बेशक हम इसे फैलाते जा रहे हैं। इसकी तस्दीक 20वीं सदी के साइंसदान स्टीफन हॉकिंग ने अपनी किताब ए ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम में की है। हॉकिंग ने लिखा है कि कायनात फैल रही है और यह इस सदी की सबसे बड़ी दरियाफ्त है। इस आयत की तशरीह में मशहूर मुफक्किर इब्न अरबी ने भी अपनी तहरीरों में लिखा है कि अल्लाह की तख्लीक का यह अमल मुसलसल जारी है और ये कायनात फैलती जा रही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अबू जहल के मुतालिक एक आयत नाजिल हुई, यकीनन अगर ये बाज न रहा तो हम इसकी पेशानी के बाल पकड़कर घसीटेंगे, ऐसी पेशानी जो झूठी खताकार है। ये आयत इसलिए नाजिल हुई थी क्योंकि अबू जहल बहुत झूठ बोला करता था। इस आयत में दिमाग के सामने वाले हिस्से को झूठा कहा गया है। आज जदीद साइंस हमें बताती है कि दिमाग का प्री फ्रंटल एरिया यानी सामने वाला हिस्सा ही सच और झूठ बोलने का जिम्मेदार होता है। क्यों कुरान मजीद ने पेशानी की तरफ इशारा करके इसी साइंसी हकायक को साफ कर दिया। सूरह अल-क़ियामा में अल्लाह का इरशाद है, हाँ जरूर करेंगे, हम तो कादिर है कि इसकी पोड़ पोड़ तक दुरुस्त कर दे। दरअसल आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक आने वाले हर शख्स का अलग अलग फिंगरप्रिंट होता है, यहाँ तक के जुड़वा बच्चों तक के फिंगरप्रिंट मुख्तलिफ होते हैं। ये फिंगरप्रिंट एक इंसान की सबसे इनफरादी शनाख्त होती है, जिसे आज 20वीं सदी में फोरेंसिक साइंस इस्तेमाल कर रही है। लेकिन कुरान मजीद ने इससे 1400 साल पहले ही बयान कर दिया कि बरोज़े क़यामत अल्लाह इंसान की हड्डियों और उंगलियों के पोड़ पोड़ तक दुरुस्त करके उसे जिंदा उठाएगा। कुछ साल कबल यूनिवर्सिटी ऑफ लोजन के एक रिसर्च में बताया गया कि चींटी दूसरे कीड़े मकोड़ों के मुकाबले काफी समझदार और मुहर्रिक होती हैं, क्योंकि वो आपस में ही बातें करती हैं। दरअसल ये चींटियां अपने मुंह से एक फ्लूइड निकालकर दूसरी चींटी के मुंह में रख देती हैं और वो इस पैगाम को डिकोड करके समझ लेती हैं। कुरान मजीद में सुलेमान अलैहिस्सलाम के वाक़ये के ज़मन में कहा गया है कि एक चींटी ने कहा, ए चींटियों अपने बिलों में घुस जाओ, कहीं ऐसा न हो कि सुलेमान और उसका लश्कर तुम्हें कुचल डाले और उन्हें खबर भी न हो। बरसों कबल मुल्हिदीन कुरान पाक के इस वाक़ये को महज किस्सा और अफसाना करार देते रहें और मजाक बनाते रहें कि चींटियां कैसे बात कर सकती है, जिसे आज जदीद साइंस ने अपनी तहकीक से साबित कर दिया है। कुरान मजीद में मैथमेटिकल कैलकुलेशन के भी हैरान कर देने वाले हकाइक और इशारे मौजूद है। मसलन कुरान मजीद में लफ्ज़ अल-बहर यानी समंदर 32 मरतबा आया है और लफ्ज़ अल-बर यानी ज़मीन 13 मरतबा आया है। रियाजी के परसेंटेज के उसूल के तहत दोनों नंबर्स को जमा करे तो 45 का अदद निकलता है, यानी समंदर का तनासब 71% और ज़मीन का परसेंटेज 28% बनता है। और आज की जदीद साइंस हमें यह बताती है कि इस दुनिया में समंदर और ज़मीन का तनासब भी बिल्कुल इतना ही है। लिहाजा ये कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता कि इतने एक्यूरेट परसेंटेज कुरान मजीद में मौजूद हो। ये सिर्फ उसी का कलाम हो सकता है जिसने समंदर और खुश्की की तख्लीक की हो।
دنیا کا ہر جاندار خلیوں سے بنا ایک مخلوطی مخلوق ہے اور خلیوں سیل سے ہی تمام جاندار کی تخلیق ہوتی ہیں۔ ان خلیوں کا مرکزی کردار کروموزوم ہوتا ہے جس سے ڈی این اے بنتا ہے۔ دراصل دنیا کے ہر جاندار کے اندر مخصوص تعداد میں کروموزوم پائے جاتے ہیں۔ ان کروموزومز میں اس جاندار کے تمام موثی خصوصیات پائی جاتی ہیں جو وہ اپنے آباء و اجداد سے حاصل کرتا ہے اور جس میں اس کے بناوٹ، شکل و صورت اور اعداد و اطوار سب کچھ موجود ہوتی ہیں۔ انسان کی خلیوں کے اندر 46 کروموزومز پائے جاتے ہیں، گھوڑوں کے اندر 64، بلی کے اندر 38، جبکہ بکریوں میں 60 کروموزومز موجود ہوتے ہیں، اور اسی طرح ہر جانور اور پیڑ پودوں کا اپنا الگ الگ کروموزوم نمبر ہوتا ہے۔ واضح رہے کہ کروموزومز کی دریافت پروفیسر والٹر فلم نے سال 1882 عیسوی میں کی تھی، جبکہ انسانی کروموزومز کی دریافت سال 1956 میں ہوئی۔ اب اگر ہم قرآن مجید میں سورہ الزلزلہ میں غور کریں، اس آیت میں موجود لفظ انسان سے پہلے 46 حروف آتے ہیں۔ یہ حیرانی کی بات ہے کہ انسانی جسم میں بھی 46 کروموزومز پائے جاتے ہیں۔ اسی طرح سورہ البقرہ میں لفظ بندر سے پہلے 48 حرف آتے ہیں اور بندر کے جسم میں بھی 48 کروموزومز ہوتے ہیں۔ اسی طرح سورہ نمل کے اندر لفظ شہد کی مکھی سے پہلے 16 حروف آتے ہیں جو کہ شہد کی مکھی کا کروموزوم نمبر ہے۔ سورہ عمران میں لفظ گھوڑا سے پہلے 64 حروف آتے ہیں، گھوڑوں کے خلیوں میں بھی تعداد اتنی ہی ہے۔ اور اسی طرح سورہ کاف میں لفظ اونٹ سے پہلے 74 حروف آتے ہیں جو اونٹ کا کروموزوم نمبر ہے۔ قرآن مجید میں بے شمار سائنٹیفک فیکٹس کے علاوہ بہت ساری پیشنگوئیاں یعنی فیوچر پریڈکشن بھی موجود ہے، جن میں بہت سی پیشنگوئیاں وقوع پذیر ہو چکی ہیں اور کچھ ہونا ابھی باقی ہے۔ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تشریف فرما تھے، اس وقت دنیا کے دو عظیم طاقتیں یعنی روم اور فارس کے درمیان شدید جنگ برپا تھی۔ جنگ میں مسلسل پرشین امپائر کی فوج رومن امپائر کو شکست دے رہی تھی۔ مشرکین مکہ فارس کی فتح سے بہت خوش تھے کیونکہ فارسی بھی آگ کی پوجا کیا کرتے تھے اور وہ بھی مشرک تھے، لہٰذا اس دوران سورہ روم کی آیت نازل ہوئی۔ روم والے قریب ترین زمین میں مغلوب ہوں گے مگر وہ اس شکست کے بعد چند ہی سالوں میں غالب آ جائیں گے۔ عربوں کے لیے یہ پیشنگوئی بالکل ناقابل یقین تھی کیونکہ رومی مسلسل شکست پر شکست کھا رہے تھے، لیکن چند ہی عرصے بعد قیصر روم قسطنطنیہ سے باہر نکلا اور اس کی فوجوں نے فارسیوں پر پے در پے حملے کیے، جس سے فارسیوں کو شکست ہوئی اور رومی غالب آ گئے۔ رومیوں کے متعلق یہ عالمی پیشنگوئی کوئی معمولی بات نہیں تھی بلکہ یہ قرآن کریم کا ایک حیرت انگیز معجزہ تھا جس نے قریش مکہ کو بالکل حیران کر دیا تھا۔ 9 ہجری میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں مسلمانوں نے مکہ کو فتح کیا تو فتح مکہ کے دن نبی پر یہ آیت نازل ہوئی، بے شک اللہ مسلمانوں سے راضی ہو گیا ہے اور انہیں جلد ہی فتح نصیب ہوئی اور اب مزید بہت سی نعمتیں بھی دیں گے جنہیں وہ لیں گے۔ اللہ نے ان آیات میں مسلمانوں کو فتح مکہ کے بعد کئی جنگوں میں فتح کی خوشنودی دی ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ پھر مسلمانوں نے خیبر، حنین، تبوک اور خلفاء کے دور میں بے شمار علاقے فتح کیے اور مسلمانوں کو مال غنیمت حاصل ہوئی۔ دنیا میں کوئی ایسی کتاب نہیں ہے جس کے ہر ورق، ہر آیت، ہر جملے میں اتنے راز چھپے ہوں۔ آج سے 1400 سال پہلے کسی انسان کے لیے ایسا کتاب لکھنا ناممکن تھا۔ یہ سب وہی بتا سکتا ہے جس نے یہ سب بنایا ہو، جو اس کائنات اور تمام مخلوق کا خالق ہو۔ قرآن مجید کے اور کتنے راز اور پیشنگوئیاں مستقبل میں سامنے آئیں گی یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن یہ بات واضح ہے کہ انسانی دماغ کا قرآن مجید کو سمجھنے کا یہ سفر ابھی نامکمل ہے اور یہ سفر اپنی منزل کی جانب رواں ہے۔ معزز ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا اور ہمارے اپنے چینل داستان قرآن کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی فرمانبرداری اور شکر گزاری کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔